अस्सलाम वालेकुम। वीकेंड विद फ़ायज़ा के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट फ़ायज़ा बुखारी। व्यूअर्स, इस वक्त हम मौजूद हैं लाहौर के इलाके लॉरेंस रोड पे और आज हम आपकी मुलाकात जिस शख्सियत से करवाने जा रहे हैं उनका ताल्लुक वकालत से भी है और सियासत से भी है। 2002 में वफाकी वज़ीर कानून रह चुके हैं, सेनेट के मेंबर रह चुके हैं, पंजाब एडवोकेट जनरल के तौर पर भी अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके हैं, हाई कोर्ट के जज रह चुके हैं और इसके साथ साथ लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। अगर हम उनकी तालीम की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी से उन्होंने मास्टर्स की डिग्री हासिल की और यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से उन्होंने अपनी पीएचडी की डिग्री हासिल की। उनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से है। जी हाँ, आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं डॉक्टर खालिद रांझा साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? बड़ा भरपूर तारुफ करा दिया। शुक्रिया सर। आपके वैसे तारुफ में बहुत कुछ कहने को है लेकिन मैंने तो मुख्तसर से तारुफ करवाया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, अपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, बातें तो हम करेंगे ही। आप मुझे सबसे पहले ये बताएं कि ये कौन सा वाला रांझा आपके नाम के साथ लगा हुआ है? अक्सर ये सवाल पूछा जाता है। सर, मुझ में भी यही क्यूरियोसिटी थी। असल में चूँकि हम लोग जो जिनका तल्लुक शहरों से है वो इस बात से वाकिफ नहीं है कि रांझा एक ट्राइब है जो चनाब के किनारे पे वाक़े है। अच्छा। और अपने वक्त में चूँकि ये लोग मजबूत थे, ताकतवर थे, जी, स्कैंडल जो था उस रांझे का मशहूर हो गया। इन्हीं के नाम से बनना था। अच्छा। तो इसको 800-900 साल पुरानी ये फोकलोर है। अच्छा अच्छा। और लास्ट जो इसकी है प्रेजेंटेशन वो वारिस शाह ने की है। और मैं आपसे कहूँगा कि बाकी चीज़ें हट के जी जी सर, जो हमारी फोक विजडम है, फोक विजडम जी, उसका कोई मुतबादिल नहीं है वारिस शाह के। वाह, बिल्कुल सर, बिल्कुल सही। आप पंजाब की किसी लाइफ का हिस्सा ले लें, उसमें उसका कोई ना कोई मैसेज वारिस शाह में मिलेगा आपको। बिल्कुल ऐसे ही। और एक थे यहाँ पे लॉर्ड कर्जन, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। अच्छा। तो वो पंजाबी के स्कॉलर थे। अच्छा। तो उन्होंने लिखा है, मैं उनकी किताब पढ़ रहा था, लिखते हैं कि जी अगर मुझ में तवस्सुब ना हो गोरे वाला, जी जी, तो मैं समझूंगा कि वारिस शाह इज अ बिगर पोएट देन शेक्सपियर। अरे वाह सर, ये कितना बड़ा ट्रिब्यूट है। बिल्कुल बिल्कुल। रांझा इज, आई थिंक ये ट्राइब्स हैं जो चनाब के किनारे पे हैं। अच्छा। सियाल भी चनाब के किनारे, जी जी, वारिस शाह भी है, फिर साहिबा भी है, ये भी चनाब के किनारे भी है। प्यार मोहब्बत करने वाली जगह से आपका ताल्लुक है। पाकिस्तान में कहते हैं जी चन्हा आशिका, जी जी, सिंध सादका, अच्छा, और चनाब मुनाफका। सर वाकई ये नहीं मैंने सुना था। ये कहा जाता है। ओह सर, उधर के लोगों को तो बड़ा गुस्सा चढ़ता होगा फिर। वैसे सिंध जितने भी आपको पीर फकीर है सारे सिंध के साथ साथ, सो सिंध सादका हो गया। वाह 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 यार, ये मेरे इल्म में इजाफा किया आपने। अच्छा सर, वैसे ये तो आपने बता दिया कि रांझा एक ट्राइब था, इसकी वजह से नाम के साथ, और ये सयाल भी। सर वैसे कभी जिंदगी में रांझे बने हैं किसी के लिए? पता नहीं, ठुड्डा लग ही जाता। नहीं सर, बताएं सच्चे, कितनी दफा बने हैं रांझे, या एक दफा रांझे बने हो पक्के वाले जो सच्चे वाला रांझा होता है और उसके बाद आपने कहा? मेरा ख्याल है कोई आपको पता है कि ये जो मैं चला गया वोट मांगने के लिए, जी जी, चनियोट। अच्छा। तो मुझे पूछते हैं जी ये दसो अपने लहजे में, जी जी, तेनू क्यों वोट दे भी है? हाँ हाँ जी, आपको क्यों वोट दें? हाँ। तो मैंने जवाब दिया भाई बात ये जी कि ये बेल्ट है जिस पे सारे रांझे बात है, आप सबका नाम मैंने रोशन किया। माशाल्लाह। या उस बाबे ने किया था, हाँ, या उस रांझे ने किया या इन रांझे साहब ने किया। तो ये कहावत है ना कि लॉ इज अ जेलस मिस्ट्रेस। बिल्कुल।
जब आदमी वकालत करता है जी, वो गवाच ही जाता है। हाय हाय, वाकई सर। तो अच्छा, तो सर आपका बचपन बताएं, किधर गुजरा, कैसा गुजरा? बचपन में मैं लगाई एक फोटो वालिद साहब की, हाँ जी, तो ही वाज एजुकेशन मीनिक, अच्छा, बहुत ही हर लिहाज से सिर्फ और सिर्फ शौक बच्चों को पढ़ाने का था। पढ़ाई पढ़ाई और पढ़ाई। मेरे बड़े भाई वो सन 56 में बरतानिया गए पढ़ने। अच्छा, माशाल्लाह। एक मीडियोकर फैमिली, छोटे वसाइल, बिल्कुल, और उसमें से अगर बच्चे को अब्रॉड भेजना, वलायत भेजना, बिल्कुल 56 की बात है। बड़ी तो आई बात थिंक है। मेरी तालीम शुरू हुई यहाँ कुजमेरी कॉलेज से, अच्छा, ठीक, वहाँ से सेंट एंथनीज, जी, फिर गवर्नमेंट कॉलेज। तो हमारी तालीम जो थी वो सर अर्लियर के अपने वसाइल से बढ़ के मेरे वालिद ने इन्वेस्ट किया वाह, हमारी तालीम पर, बिल्कुल। सर आपके कितने भाई बहन थे? हम 4 भाई, आई एम द यंगेस्ट अच्छा, लिविंग। माशाल्लाह सर, अल्लाह आपको ज़िंदगी दे। तो फिर लाडले बहुत ज़्यादा होंगे? नहीं, एक दूसरी फ्रेज भी था ना, सकबाश ब्रदर खुर्दमाबाश वो भी साथ साथ है। बिल्कुल। अच्छा, तो सर मेरे भाई मुझसे बहुत, बड़े भाई बहुत प्यार करते, बहुत प्यार करते थे। ऑलमोस्ट लाइक बड़े भाई जो थे वो बाप की तरह ट्रीट करते थे। ऐसा ये होता है कि जैसे बड़ी बहनें होती हैं वो भी छोटी बहनों बड़ी बहन को तो माँ बन जाती है ना, माँ बन जाती है, बड़े भाई बड़ा रेयर होता है कि बाप का रोल प्ले करे और आपको ये महसूस हो कि वाकई ये मेरे बाप की हाँ, जगह। मुझे याद नहीं पड़ता मैंने कभी ना की हो भाइयों के आगे। अच्छा, आई माशाल्लाह। डोंट रिकॉल, अच्छा, आउट ऑफ टोटल रिस्पेक्ट। जबरदस्त। तो ये आई थिंक इट इज सर ये तरबियत होती है खानदानी, शायद ये भी कोई ये भी चीज़ होती वजह है कि आप जैसे मैं बाप के सामने नहीं बोलता, इस तरीके से माँ के सामने नहीं बोला जाता, या हम सब कहते हैं कि वड्या के नहीं बोली था। हाँ जी, बिल्कुल सर। लेकिन ये माशाल्लाह आपके जैसे टाइम के बच्चे, मैं समझती हूँ कि वो लोग नहीं बोलते थे, वरना आजकल के बच्चे तो आई डोंट थिंक ये कोई बुरी बात है। आई स्टिल रिग्रेट, आज भी मेरी वालदा को बहुत साल हो गया, मैं आज भी रिग्रेट करता हूँ कि मैं माँ के साथ बात नहीं कर सकता था। मेरे नज़दीक इट्स नेगेटिव पॉइंट। सुबह उठ के चाय भी बनाता था माँ की, अच्छा, माशाल्लाह। और घर आने से पहले माँ को सलाम करता था, बस ये चीज़ थी। बट आई कुडंट टॉक टू हर। सर क्या मतलब उनसे डरते थे या एक अदब का पहलू या क्या? एक इनहिबिशन में कल्चरल पहलू कह लें जो है ना, सर, वड्या के नहीं बोली था। सर लेकिन ये मेरा ख्याल है कि उस जगह पे भी, उन एरियाज में भी फादर्स के साथ तो होता था कि बाप के आगे, लेकिन माँ से तो एक ममता और एक फ्रैंकनेस ही और होती है। और माँओं का रोल होता है। मेरी माँ की दोस्ती बड़े बेटे के साथ थी। अच्छा, वो उनसे ज्यादा प्यार करती रहती मेरे साथ थी, अच्छा, दोस्ती बड़े बेटे के साथ। तो ये सर वो पहली औलाद भी लाडली होती है। माँ एक इंस्टीट्यूशन है, बेशक सर, एक इंस्टीट्यूशन है। बेशक। और मैं अक्सर ये कितनी किताबें पढ़ी हुई हैं सर माशाल्लाह, किताबें ही किताबें। कि जब किसी बंदे को सजाए मौत होती है तो मैं हीले बहाने से पूछता हूँ यदि माँ जिंदी है, तो अगर मुझे जवाब पॉजिटिव आए, आई एक्सेप्ट द केस राइट अवे। एक सोच सी है। बिल्कुल सर, कैसे बर्दाश्त कर सकती है कोई माँ? नहीं, बात है कि शी हैज द पावर ऑफ पॉजिटिव थिंकिंग ओनली। बिल्कुल, रब के इमेज में रब ने बनाया इसको, हर घर में ये दारा है। बिल्कुल। और जहाँ बेटा ताबेदार हो या बच्चे ताबेदार हो, उनके पास एक बिल्कुल खजाना है मेरे नजदीक। बिल्कुल सर, नहीं सर, आप इसको आप कह लें सुपरस्टिशन कह लें या इसे कह लें, नहीं सर, ये एक हकीकत है अगर इंसान समझे तो। नहीं, मैं सुपरस्टिशन भी कह रहा हूँ कि मैंने बकायदा ये एक दोस्त से सवाल किया। मैं हर हफ्ते को अपनी माँ के कमरे जाता हूँ, तो पहला सोचता कि मैं बाप कमरे क्यों नहीं जाता। बिल्कुल सही।
تو پھر پوچھتا ہوں کہ یہ وہاں جا کے دعا مانگنا کہیں شرک میں نہیں آ جاتا. اچھا. It does cross my mind. ہوں. تو جس دوست سے پوچھ رہا تھا انہوں نے کہا تو بڑا مقدرہ ہے کہ تو اس قبر سے دعا مانگنا ہے. واہ واہ. تو جواب جو تھا وہ کوئی نیگیٹو نہیں تھا. اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا کلچر ہے نا جی. بالکل. کلچر اور جس کلچر میں یہ وجود قائم ہونا اس کی مرکزیت قائم رہتی ہے. بالکل. آپ ارد گرد دیکھ لیں, بالکل ارد گرد دیکھ لیں, بالکل مائی گئی نہیں تو ہر سے ٹوٹ جاتی ہے. بالکل سر. اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو سلامت رکھے. اچھا سر, آپ نے بتایا کہ جیسے 1956 میں آپ کے بڑے بھائی بھی باہر سے جا کے انہوں نے تعلیم حاصل کی, پھر آپ نے بھی یونیورسٹی آف لنڈن سے PhD مکمل کی. تو سر کبھی دل میں خیال نہیں آیا کہ آپ وہیں پہ سیٹل ہو جائیں اور پاکستان نہ آئیں؟ اس وقت جب میں گیا تھا 60s بہت ٹیمپٹیشن تھی. سر سٹل ہے, میں تو سمجھتی ہوں. بہت ٹیمپٹیشن تھی. اور اس وقت لوگ کوشش بھی کرتے تھے لیکن کبھی سوچ نہیں آئی کہ وہاں ٹھہرا جائے, وہاں رہا جائے. پاکستان سے محبت. اور جو اپنی بات تو ٹو بی آنیسٹ آئی تھاٹ آئی ہیو اے فیوچر ہیئر. اچھا سر, ادھر بھی ہو سکتا تھا. ادھر شاید نہ ہوتا. سر کیوں؟ فار انسٹنس دیر از اے جینڈر بائس, دیر از اے کلر بائس آلسو. So for a girl to be equally good, she has to be 10 times better anywhere. ہاں سر, اس ملک میں بھی, ادھر بھی, یہاں بیٹھے ہوئے بھی. You can ask yourself the question and answer آپ کو مل جائے گا. میرا خیال ہے سر ہم اس سوال کو یہیں پہ چھوڑتے ہیں, اگلے سوال کی طرف آتے ہیں. سر وکالت میں کیسے آنا ہوا؟ بچپن سے ہی سوچ رکھا تھا؟ میرے بڑے بھائی وکیل تھے. اچھا. وکیل تھے اور پھر دوستی ان کی شاگردی تھی احسن ظفر صاحب کے ساتھ. وہ بھی پیار کرتے تھے. میں لا کالج میں یونین پریزیڈنٹ تھا. اچھا واہ. تو وہ بھی ایک اساتذہ سے دوستی ہو جاتی ہے. You start aspiring to people انہوں دیکھ کے. ہاں بالکل. ان کو آ کے سنتے تھے ہائی کورٹ پہ. تو وکالت became a passion. اچھا. تو اور آپ بہت سے دوستوں کو ملی ہوں گی, وکالت اسی نے کی ہے who has felt passion for this profession. سر ویسے مجھے تو لگتا ہے اب جیسے ہم اگر اپنے جرنلزم کی بات کریں تو بہت سارے ہمارے سینئر صحافی, لیکن اب بہت سارے ایسے ہیں جو بس ڈگری حاصل کرتے ہیں, آتے ہیں بس الیکٹرانک میڈیا کی وجہ سے آ کے ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں, کوئی انہوں نے مارے نہیں کھائی ہوتی ہے, کوئی فیلڈ ورک نہیں کیا ہوتا. ایک آدھ بندہ مقدر والا ہوتا ہے نا, وہ مقدر. سر اس طرح سے لائر بھی میں سمجھتی ہوں بہت. وہ بھی مقدر والا ہے. اچھا. لائر بھی بغیر مقدر کے نہیں بنتا. ہاں سر, کوئی خاص ایسی اسکل ہونی چاہیے لائر بننے کے لیے آپ کے نزدیک؟ میں اپنے بیٹے کو کہتا ہوں جی کہ ایک پری ریکوزٹ ہے وکیل بننے کے, وکالت تو سب نے پڑھی ہوتی ہے نا. بالکل. ایل بھی سب نے کی ہوتا ہے, بیسک کتاب سب پڑھی ہوتی ہے, لیکن وکیل ان میں سے ایک آدھ بنتا ہے. ہاں جی. اور وہ اس کے جو اسٹرینتھ ہے, ہی از بینگ اے ٹروتھفل مین. بالکل. اگر ہمارے یہاں جیسے ٹاکنگ آف رسٹک وزڈم کہ فلاں بڑے مقدر ہے جی, وہ کوڑ چلتا ہے, وہ پڑک جی ہے کہ جو عیب ہے وہ ڈھکے ہوئے ہیں, وہ تو سب میں ہے. تو جس میں توثر ہو کہ یہ آدمی سچا ہے, وکیل بن جاتا ہے. اچھا. اچھا, میرا خیال ہے کہ جو بولنے کی چیزیں ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہونی چاہیے. بولنا آپ کا بولنے والی بات آپ متاثر کر سکیں. برطانیہ میں ہوا جب میں پڑھ رہا تھا
تو وہاں پہ ڈبیٹ ہوئی. ڈبیٹ ہوئی کہ کیا بیرسٹر بننے کے لیے آپ کو بہت اچھا مقرر ہونا چاہیے. اچھا. صرف اچھا مقرر ہی بیرسٹر اچھا بن سکتا ہے. کافی ہے. ہاں جی. تو انہوں نے سیمپل 2 پیش کیے. ایک ممبر آف پارلیمان تھا اور بہت اچھا مقرر تھا. اچھا. ان کا اسٹائل آف اسپیکنگ جو ہے پارلیمان میں ہم سے مختلف ہے. بالکل. دوسرا آدمی تھا اس میں ہلکاتا تھا, لکنر تھی زبان میں. ٹھیک. اور پھر انہوں نے دونوں کی رزلٹ شیٹ پیش کیے کہ مقدمے جیتنے کا ریشو بھی ایک تھا, انکم بھی ایک تھی, اور ٹیکس پیئر بھی ایک جیسے تھے. واہ. تو اس لیے وہ جو ہے اس میں ہمارے یہاں میں نے خود دیکھا ہے, ہمارے فرسٹ اٹارنی جنرل حاجی غیاث صاحب تھے. اچھا. حاجی غیاث صاحب, میری بات تو بھی سمجھ آ جاتی ہے. نہیں بالکل سر, میں بالکل صحیح سمجھ رہی ہوں. ان کی بات کی سمجھ نہیں آتی تھی. اچھا. کہ ایک لفظ بولا اور اس کے بعد گیپ آ گیا. ٹھیک ٹھیک. اگلا فکرہ بولتے ہوئے آپ پچھلی بات بھول جاتے تھے. اوہ. اینڈ یٹ ہی واز یور اٹارنی جنرل. بڑی بات ہے سر, ماشاء اللہ. اور اس میں ایک ہی انڈر ڈینومینیٹر کیا تھا, ہی واز ریکنڈ ایز, جیسے باہر کا پیر نہیں ہوتا, باہر اس حد تک احترام کرتے تھے. واہ واہ واہ. ایک دفعہ ہوا یہ کہ حاجی صاحب کورٹ میں بیٹھے ہوئے تھے, سپریم کورٹ میں, تو بیمار تھے. انہوں نے اٹھنا چاہا تو کورٹ نے کہہ دیا آپ بیٹھ کے بات کر لیں. اچھا. انیوژل. پھر انہوں نے کہا کہ نہیں یہ نوجوان ساتھ بیٹھا ہوا ہے, آپ میرا اشارہ کیا, اچھا, اس کو آپ لکھ کے دے دو آپ کے بہاف پہ. بالکل. whatever you want to say. ٹھیک ہے. میں اٹھا, انہوں نے بیٹھے بیٹھے وہ 5-7 لائنیں لکھ کے دی. میں نے اٹھ کے پڑھ دی اور فیصلہ اس کے مطابق ہو گیا. ارے واہ. سو ایک مجھ سے پیار کرتے تھے, تو میں نے پوچھا جی آپ کے جو اٹارنی جنرل, جی, تو آپ کی ریشو کیا تھی سکسیس کی؟ ہاں, اس طرح کی ٹپس تو لینی چاہیے سینئر سے. فوجداری میٹرز. کہتے ہیں میرا ریشو 100% تھا. 100% ریشو. تو پھر کہنے لگے میں نے ایک ہی کیس کیا. پھر اس میں تو نہیں تھا. زبردست. آہستہ بتا میں نے کیس بھی تو ایک ہی کیا ہے. بہت زبردست بات کی سر آپ نے. ویورز, گفتگو کا سلسلہ جس کے مہمان ہیں ڈاکٹر خالد رانجھا صاحب, ان سے ہم بہت ہی پیاری پیاری باتیں کر رہے ہیں, بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے. اچھا سر, آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ وکالت میں نہ آتے, وکیل نہ ہوتے, تو پھر آپ کس پروفیشن میں جاتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر وکالت نہ کرتے تو پھر کھیتی باڑی کرتے. اچھا سر, مطلب کوئی ڈاکٹر انجینئر بننے کا یا پائلٹ بننے کا کبھی اور کوئی خیال نہیں آیا؟ میں شروع میں بہت خواہش تھی فوج جوائن کرنے کی. ہاں سر, یہ بہت ہوتی ہے جب چھوٹے ہوتے ہیں. تو میں او لیول میں پڑھ رہا تھا سینٹ اینتھنی میں, اسکول سے بھاگ گیا بھرتی ہونے کے لیے. اچھا. وہاں آئی سائٹ سے ریجیکٹ ہو گیا. فوج ایک ہر ہمارے ملک میں جیسے برطانیہ میں ہر نوجوان خواہش کرتا ہے نیوی جوائن کرنے کی. ہاں صحیح. ہمارے معاشرے میں ہر ایبل باڈی نوجوان وردی دیکھ کے, اب تو خواتین بھی پائلٹ سامنے آ رہی ہے. سب ان کی یونیفارمز اتنی اچھی ہوتی ہیں, اور بس فلیئر ہے, فلیئر ہے, اور پھر جو پیچھے جذبہ ہے اس میں شہادت کا, جہاد کا, یہ بہت بڑی بالکل بہت سارے ایلیمنٹس ہیں. اچھا سر, آپ وکالت پہ تو کیونکہ ہم نے بات کی ہے, آپ یہ بتائیں کہ سیاست میں پھر کیسے آنا ہوا؟
आपने वकालत में नाम कमा लिया, प्रेसिडेंट रह चुके, जज रह चुके, हर चीज़। मेरा ख्याल है सियासत में फ्रिंजेस भी थी। अच्छा। यानी कि लाहौर बार में बंदा हो तो politics बार में- की सियासत से। बाहर की सियासत में था। और फिर मेरी दोस्ती हो गई मौलाना गुलाम जिलानी साहब से, अच्छा आसमा के वालिद से। अच्छा तो साथ तो चौधरी ज़हूर से दोस्ती थी, हाँ वो मुझसे बहुत प्यार करते थे। उनके मैं वकील था उनका, सही। मनवर साहब और मैं उनके दो वकील अच्छा थे। अच्छा तो उस तनाजुर में दोस्ती तो नहीं थी, आशनाई हो गई शुजात से, परवेज भाई से। अच्छा तो उस वजह से मैं सियासत में। काफ का हिस्सा बना। काफ के हिस्से बने पहले, ठीक है। और फिर वजीर कानून कैसे बने? मैं बार प्रेसिडेंट था, बार के प्रेसिडेंट थे मुशर्रफ के टाइम में। तो मार्शल नाफिज हो गया। और जो आदमी बार का प्रेसिडेंट होता है उसके कुछ तल्लुकात अच्छे नहीं होते हैं गवर्नमेंट के साथ। अच्छा, ही हैज टू बी अगेंस्ट गवर्नमेंट। सर क्यों, कोई खास रीजन? ये पता नहीं काले कोट की और सरकार की आपस में चपकश होती है, अच्छा और जो गवर्नमेंट के साथ लगे उसे हम चमचा कहते हैं, हाँ उसे एक्सेप्ट नहीं करते उसको। तो मेरा वजूद था एंटी मियां नवाज शरीफ साहब, अच्छा फॉर द रीजन दैट आई वाज होल्डिंग ऑफिस ऑफ द प्रेसिडेंट। और मैं जीत के आया था नासा जुनैद इकबाल से, और उनको सपोर्ट हासिल थी मियां साहब की। हो जाती खर्च भी इस तरह पैदा हो जाती है। तो मुझे बुलाया गया फॉर इट वाज, ये हम लोग वकला से, लोगों से राय ले रहे हैं हम क्या करें। सही। तो मुझसे राय मांगी तो मैंने कहा कि मैं आपको राय ये देता हूँ एज a person with anti-government image, कि नंबर वन कि आप मिलिट्री कोर्ट्स ना बनाइएगा। अच्छा दूसरी बात यह है कि डोंट इम्पोज मार्शल लॉ। और नंबर तीन मैं कहूँगा कि डू नॉट बी ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द बार एसोसिएशन। अच्छा तो गपशप के बाद उन्होंने फारग कर दिया। मैंने कर दो मैसेज के हमें गवर्नर हाउस बुलाया गया। हामिद खान साहब थे, मैं था। हामिद खान पहले गए मुझसे, तो उन्होंने कहा जी पता नहीं, शायद कहा गया कि आप एडवोकेट जनरल बन जाए। अच्छा मुझे भी ये कहा गया कि आप एडवोकेट जनरल बने, हमें चाहिए। तो मेरा जवाब था जी कि मैं 2 दफ़ा रह चुका हूँ एडवोकेट जनरल। हाँ, अब मेरी कोई ख्वाहिश नहीं। अरे और चंगा नहीं रहा। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है। हाँ, इतनी दफा तो बन चुका हूँ, अच्छा नहीं लगता। So then I got the message कि I will be taken as the provincial law minister। अच्छा ठीक। तो फिर यहाँ से I got a kick up and become federal law minister। वाह, ये तो जबरदस्त तरक्की थी सर, जबरदस्त किस्म का जंप था। So I think it was a वो अच्छा एक्सपीरियंस रहा आपका? जी वो अच्छा एक्सपीरियंस रहा? मेरा ख्याल है वो एक्सपीरियंस इट हैड बिकम काइंड ऑफ, मैं उनकी शक्ल से वाकिफ नहीं था, वो मेरी शक्ल से वाकिफ नहीं थे। अच्छा लेकिन जो उनका रवैया था आई फाउंड इट वेरी डेमोक्रेटिक। अच्छा हमारी यहाँ पे जब मीटिंग होती थी कैबिनेट की, तो करते तो अपनी मर्जी थे, बट यू वर हर्ड टिल कॉज कम होम। लगे रहो जी, क्या आप क्या करना चाहते हैं, आप क्या करना चाहते हैं, आप करना चाहते हैं। अच्छा तो वो जो सुनने वाली बात थी वो बहुत थी, सुना जाता था। मैं नहीं कहता कि सुनने के बाद फैसला करते थे, अमल होता था या नहीं? लेकिन डेमोक्रेटिक ये था ना कि सुनना हाँ
اور سننا اس لیے مجھے اچھا لگا تھا کہ جنرل صفدر تھے گورنر ان دنوں میں، اچھا تو وہ سب وزراء کی باتیں سنتے تھے، اینڈ دین ہی وڈ ٹرانسلیٹ 20-22 بندوں نے جو بات کی ہے، اچھا اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، so which meant it registered also. ہاں بالکل So my experience was not bad. ٹھیک. اچھا سر پھر سیاست سے ایک دم دور کیوں ہو گئے؟ دور تو نہیں ہو، سیاست کے ایک ہر پہلو دیکھ لیا. ہاں سینٹ میں بھی سیاست میں یو وانٹ ٹو Senator. گیٹ انٹو پارلیمان، وہ چلا گیا. سینیٹر بھی ہو گئے، منسٹر بھی رہ لیے. تو سر اگر دور اس لیے جی جو ہے نا جی پالیٹکس میں ہر شعبے میں، ہر تہذیب کی بات نہیں کر رہا، جی جی ہر شعبے میں خوش آمد ہوتی ہے، سر یہ تو ہر جگہ پہ ہے. بالکل ہر شعبے میں ہوتی ہے، بالکل سر. لیکن جو انداز خوش آمد پالیٹکس میں ہے آپ سوچ نہیں سکتے. اچھا اور یہ بات میں نے سینٹ میں اپنی تقریر میں کہی کہ مشرف صاحب بہت نے، لوگوں کو بہت بری گزری. مشرف صاحب نے آ کے بڑی تقریر کی ہے کہ جو ہمارا اصل مسئلہ ہے نیشنل، وہ خوش آمد ہے. اور میں سمجھتی ہوں آج کل خوش آمدی ہی کامیاب ہے. نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ وکالت میں بھی ہو گئے، بالکل اس ایک لیول ہے. اچھا پالیٹکس لیکن جو لیول کو بھی، آپ کا کہنا ہے کہ اور جو لفظ ہے فلاں کا نورا ہے، یہ نورا کلچر جو ہے یہ پالیٹکس میں پایا جاتا ہے نا. ہاں مطلب سیاستدان جو ہے وہ خوش آمدیوں کو مات دے چکے ہوئے ہیں. اٹس اے کلچر. اور پالیٹکس میں جو آدمی نہیں کر سکتا ہی از اے فیلئر. بالکل سر خوش آمدی ہمیں آگے پیچھے نظر آتے ہیں ہر جگہ پہ. صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا سر مطلب پاکستان مسلم لیگ کاف سے آپ کا تعلق ہے، تھا بھی انہی کی وجہ سے، انہی کے ٹائم میں آپ وزیر بھی رہے، سینیٹر بھی رہے. تو کیا سر اس کے بعد اب بھی جیسے پی ٹی آئی بھی آئی اور پارٹیز بھی تھیں، اینٹی نواز شریف تو میں نے سن لیا، تو سر کسی اور پارٹی سے آپ کو کبھی آفر ہوئی؟ کبھی ہوئی نہیں، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں. اچھا پی ٹی آئی جب بنی تو تب بھی نہیں آپ کو بنا؟ تو انہوں نے کہا تھا، پی ٹی آئی نے کہا تھا. تو سر آپ نے کیوں نہیں پی ٹی آئی جوائن کی؟ ہم میں باقی سارے پارٹیز کے لوگ ہی نا. اس لیے کہ پہلے لوٹا کہلواتا پھر جاتا. کیونکہ سارے ٹھیک ہے. اچھا سر ویسے عمران خان صاحب کی حکومت کی جس طرح سے گئی ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اب تو شاید ترکیب اچھی نہیں لگتی، لیکن میرا اپنا سوچ یہ ہے جی کہ وہ پالیٹکس میں آئے، لیکن جو ان کی امیجری تھی وہ بال، پچ، وکٹس کے باہر نہیں آئی. بالکل. اور جیسے میں دیہاتی ہوں تو مثال دوں گا اپنی ہل کی، مثال دوں گا اپنے بیل کی، مثال دوں گا اپنے کسی اور جانور کی. ہاں دیٹ از مائی امیجری. ہاں تو وچ مینز کہ میں اس ماحول میں ہی بچا رہتا رہتا. رچے بسے ہوئے ہیں. بالکل. اسی طریقے سے وہ جو کرکٹ فیلڈ تھی نا جی اس سے باہر نکل نہیں پائے. اچھا سر کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے تو آخر میں سر ہمارا ایک سیگمنٹ ہوتا ہے، میں آپ کے سامنے 4 نام لوں گی تو آپ نے ان چاروں لوگوں کی ایک ایک خوبی اور ایک ایک خامی بتانی ہے. خامی نہ پوچھیے گا. نہیں سر یہ تو میری بات سن جی. ایک میک اپ ہوتا ہے ہر انسان کا. ہاں آپ باہر میں بھی جاتے ہیں، لوگوں سے بات بھی کرتے ہیں، جی. اور ہم لوگ بڑے منہ پھٹ سے ہوتے ہیں. ہاں اور ایک ہماری عادت ہے کہ 4-5 وکیل بیٹھے ہوئے نا تو ایک اٹھ کے چلا گیا تو انہوں کی ہوں گا. یہ کہتے ہیں میں نے کبھی کسی خلاف بات نہیں کی. سر ہم خلاف تو بات کر ہی نہیں رہے ہیں. تنقید کی بات ہو رہی ہے.
हाँ अच्छा चलें सर, हम आप मतलब मेरा ख्याल है बता देंगे, कोई हम कोई इतनी सख्त किस्म की खामी या बुराई नहीं पूछते हैं। सर आज़म नज़ीर तारड़ साहब, आपके नज़दीक उनकी क्या एक खूबी है जो आप शेयर करना चाहें और खामी? मैं समझता हूँ कि उसमें एक चीज़ कूट के भरी हुई है कि बड़ों का एहतराम करना। अच्छा, ये तो खूबी हो गई मुझसे छोटा है जी। और उसमें ये बहुत खूबी है कि जो अपने से बड़ा है उसका बहुत एहतराम करते हैं। सर कोई खामी? हमें बुज़दार नजर नहीं आई, दोस्त नवाज आदमी है और दोस्तों के लिए कोई आदमी कोई डंडी मारे तो कोई बुरी बात नहीं है। अच्छा ठीक है। इरफान कादर साहब? इरफान कादर बहुत ही सियाना आदमी है और he has worked with me in my chambers। अच्छा बड़ा ब्राइट आदमी है एंड बहुत बोल्ड आदमी है। ठीक है सर। और खामी पूछना चाहती हैं? जी सर। मैं बता देता हूँ कि जुडिशल कमीशन एक अदारा है जी जिसमें जज चुनते हैं, जी वो अटॉर्नी जनरल बने जी। तो मैं भी उसका मेंबर था। सही। तो चीफ जस्टिस उनका तारुफ कराया कि हमारे नए अटॉर्नी जनरल का। तो मैंने कहा तारुफ मुकम्मल नहीं है, थोड़ा मैं मुकम्मल कर देता हूँ। अच्छा। तो जब जो इनकी शादी हो रही थी तो मुझे इनके फादर इन लॉ ने जो कि जज थे हाई कोर्ट के जी बुलाया पूछने के लिए कि कैसा लड़का है। तो मैंने कहा जी लड़की दे के लड़का लेने वाली बात है, दोनों एक जैसे होंगे। ठीक सर। बाबर अवान, बाबर अवान साहब? आई वुड से नो कमेंट्स। सर क्यों? हाँ? ओके। अकरम शेख साहब? वेरी सक्सेसफुल लॉयर, ये तो खूब हमारे कंटेम्प्रेरी है, सक्सेसफुल लॉयर। और मैं उन पे मोतरज़ था कि जी उनका जो अंदाज था कोर्ट के एड्रेस का उसमें बहुत वो खुशामदाना रवैया इख्तियार करते थे। सही। सर आखिर में आपका अपना नाम है, आपने अपनी ये खूबी बतानी है और अपनी ये खामी बतानी है। मेरे खामियां इतनी हैं कि मैं ठीक कह रहा हूँ, इतनी खामियां हैं कि बंदा किसी की दोस्ती काबिल नहीं। लेकिन मैं इंतहाई खुशकिस्मत आदमी हूँ। माशाअल्लाह। आपको पूरी हाई कोर्ट बार पे कोई बंदा नहीं मिलेगा जो ये क्लेम कर सके कि वो मेरे मुकद्दर वाला है। वाह माशाअल्लाह। मुकद्दर की बात है, अल्लाह ताला तब ये ना कहीं बिल्कुल नहीं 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 सर, ये कोई तकब्बुर वाली बात नहीं है। माशाल्लाह सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। व्यूअर्स, आप सब देखने वालों का शुक्रिया। उम्मीद करती हूँ आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। मुझे दीजिए इजाज़त अगले प्रोग्राम तक के लिए। तब तक अपना अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।